Hi guys, welcome back to my channel once again. So here's another vlog. So आज का जो vlog होने वाला है वो होने वाला है my few working weeks in my life. So हमारे vlog की शुरुआत होती है हमारे ब्रेकफास्ट से। मैं सुबह सवेरे वैसे भी उठ चुकी थी, तो सबसे पहले हमें ब्रेकफास्ट करना है। ब्रेकफास्ट में मैं ज़्यादा हेवी कोई चीज़ नहीं खाती क्योंकि मैं वैसे भी वेरी स्लो ईटर हूँ और मुझसे खाया भी नहीं जाता इतना, तो मैं ब्रेकफास्ट बहुत ही कम करती हूँ। सो जो खा रही हूँ मैं वो बहुत ही कम है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे मिल्क ले लिया है और यहाँ पे मैंने कोको क्रंच का जो सस्ता वाला वर्जन होता है ना वो उठाया है, क्योंकि कोको क्रंच बहुत महंगा है भाई। सही है, तो ये भी अच्छा फ्लेवर है, डेफिनेटली ट्राई। इसके 3 फ्लेवर आते हैं, तो इसमें से येलो वाला अच्छा है क्योंकि इसके अंदर जो होती है चॉकलेट, इसके अंदर ना चॉकलेट होती है एक्चुअली बेसिकली। सो या मैं ये खाती हूँ, इसके बाद मैं तुम लोगों से मिलती हूँ। बाय द वे इसको डेफिनेटली ट्राई करना, ओके। मेरा वीक स्टार्ट होता है ट्यूसडे से, बिकॉज़ मेरी पहली क्लास जो है वो ट्यूसडे को होती है और उसमें मेरी जो क्लास होती है वो अप्लाइड फ़िज़िक्स की होती है। अप्लाइड फ़िज़िक्स की थ्योरी भी होती है और फिर इसके बाद एक लैब होगी। सो अभी मैं यहाँ पे टीचर का वेट कर रहे थे। टीचर आ गई थी। बाय द वे यहाँ पे मुझे बड़ा नज़ला ज़ुकाम चल रहा था और क्लासरूम में इतना तो कोई तेज़ चिलर्स चल रहे थे ना, एसी भी नहीं था, वो चिलर्स थे बाकायदा, और वो भी बहुत तेज़ चल रहे थे और उन्हें बंद भी नहीं कर सकते क्योंकि अगर एक साथ बंद करेंगे तो पूरे बंद हो जाते हैं। एनीवे, ये मेरा आउटफिट ऑफ द डे है। सही है। अच्छा, हमें हमारी क्लास जो है थी अप्लाइड फ़िज़िक्स की, उसमें वो तकरीबन 3 घंटे की होती है, तो उसमें आधे घंटे का हमें ब्रेक मिलता है, तो हम लोग ब्रेक के लिए कैंटीन वगैरह चले जाते हैं अगर हमें कुछ खाना हो तो, वरना छोड़ देते हैं। लैब के बाद भी एक क्लास होती है, उसमें भी ब्रेक मिलता है तो उसमें खा लेते हैं। मैं और मेरे दोस्त हमेशा बस चलते ही रहते हैं यूनिवर्सिटी में, हमें और कोई काम नहीं है। अच्छा, एनीवे मैंने यहाँ पे ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं किया था स्टडी करते हुए क्लासरूम में। सही है, बिकॉज ऑफ द प्राइवेसी एंड ऑल दैट। और क्लास में थोड़ा ध्यान भी देना था बिकॉज कॉन्स्टेंटली मिस देखी जा रही थी, अच्छा नहीं लगता। एनीवे यहाँ मैं और मेरे दोस्त जो थे वेंडिंग मशीन के पास आ गए थे। अच्छा, हम पहली दफ़ा वेंडिंग मशीन इस्तेमाल कर रहे थे, हमें कोई आइडिया नहीं था कि इसे इस्तेमाल कैसे करना है। हम इसके अंदर पैसे डाल देते और वो बार बार वो वापसी दे जा रहा था। अच्छा, वेंडिंग मशीन से जो लंच लेना था वो मेरे दोस्तों को लेना था, मुझे नहीं लेना था, मुझे कैंटीन से लेना था। तो मैंने यहाँ कैंटीन से पिज़्ज़ा उठाया था, जो कि कोई महंगा पिज़्ज़ा था, मैं क्या बताऊँ। मेरी कैंटीन वाले मुझे बहुत बुरा लूट रहे हैं यार, लेकिन क्या कर सकते हैं, भूख इतनी लग रही होती, खाना पड़ता है। लेकिन ठीक ठाक था ये पिज़्ज़ा, सही है, इतनी मैं तारीफ़ नहीं करने वाली इसकी। इस पिज़्ज़े को खाएंगे हम लोग। इसके बाद क्या कहते हैं, वैसे ये जो गैप मिला है ना, ये हमारी लैब का गैप है, इसमें हम लोग लंच कर रहे हैं। और हमारी लैब जो कि उसकी शिफ्ट हमारी दूसरी है, तो हम दूसरी शिफ्ट में जाएंगे। तो पहली शिफ्ट को यूटिलाइज़ करने के लिए हम लोग यहाँ पे बैठ के लूडो खेल रहे थे, हमें और कोई काम नहीं आता। सही। Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. एनीवे हम लोग लूडो खेल चुके थे और यहाँ पे हम लोग के लैब की शिफ्ट स्टार्ट हो चुकी थी। तो हम लोग का 4 का ग्रुप बना हुआ था, तो हमें आप मिस प्रैक्टिकल वगैरह करवा रही थी, जिसके अंदर हमें जो है हमारा ऑब्जेक्ट ये था कि हमें करंट, वोल्टेज और आई थिंक रेजिस्टर भी निकालना था। तो उसकी रीडिंग लिख रहे थे और दैट्स इट, हम लोग यही सब कर रहे थे बस। सो एनीवे हम लोगों की लैब की शिफ्ट ख़त्म हो गई थी, थोड़े 15-20-10 मिनट पहले ख़त्म हो गई थी, और वैसे भी अब छुट्टी होने वाली है, तो हमारी क्लास ऑफ होने वाली है, तो अब वैसे भी घर जाना है। और हमें यहाँ पे कोई काम नहीं था, तो हम लोग बस घूमते रहते हैं। तो घूमने के बाद जब हम लोग थक जाते हैं तो बैठ जाते हैं पागलों की तरह। और यहाँ पे मेरी दोस्तें जो है अब एक दूसरे को नेल पॉलिश लगा रही थी, गर्ल हुड। सो एनीवे बस यही करते रहते हैं हम लोग। मेरा अगला दिन स्टार्ट होता है थर्सडे से, और उस दिन मेरी क्लास होती है कैलकुलस और एनालिटिकल ज्योमेट्री की। तो फ़िलहाल तो हम लोग अभी कैलकुलस पढ़ रहे हैं, लिमिट्स वाला जो कैलकुलस नहीं होता वो पढ़ रहे हैं, बड़ा मुश्किल होता है वैसे। बिकॉज आई एम अ प्री इंजीनियरिंग स्टूडेंट, मेरा बैकग्राउंड प्री इंजीनियरिंग का था, तो आई नो दैट। सो या तो उसकी क्लास ले रहे हैं। और वैसा ये दिन मेरा कोई इतना ख़ास नहीं था, नॉर्मल, क्योंकि बहुत ही छोटी 3 घंटे 3 या 4 घंटे की क्लास होती है, उसमें थोड़ा सा ब्रेक मिल जाता है, दैट्स इट। ज़्यादा कुछ नहीं किया था हमने इस क्लास के अंदर। सो इट वॉज नॉट दैट मच फन, ओके।
اینی وے باہر کے نظارے نظورے کرنے کے بعد جو ہے ہم لوگ کلاس کی طرف جا رہے تھے، کیونکہ آدھے گھنٹے کا ہی سے بریک ملتا ہے، تو ہم اتنا کھانا وانا کرنے کے بجائے ہم لوگ نے شام کا ہی ٹائمنگ ہے تو ایسے ہی بیٹھ گئے تھے گارڈن میں جا کے۔ اینی وے ہم لوگ کلاس میں آ گئے تھے، کلاس میں آنے کے بعد ہم لوگ کو جو آدھی کلاس رہ گئی ہے اسے اٹینڈ کرنا ہے، کیونکہ اس کلاس کی بھی اٹینڈنس ہوتی ہے، ورنہ ہم دوبارہ مڑ کے بھی نہ دیکھیں اگر اٹینڈنس نہ ہو تو۔ اینی وے اس طریقے سے کچھ میرا تھرسڈے کا جو دن ہے وہ گزرتا ہے، کیونکہ میری یونیورسٹی کی جو یہ ٹائمنگ ہے وہ شام کی ہوتی ہے۔ اوکے، تو اب میرا دن اسٹارٹ ہوتا ہے فرائیڈے سے۔ فرائیڈے کو میری کلاس ہوتی ہے فنکشنل انگلش کی سب سے پہلے، اور اس کے بعد ہوتی ہے اسلامک اسٹڈیز کی کلاسز۔ سو جو فرائیڈے کا دن ہے وہ بہت لمبا جانے والا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہم لوگ یہاں پر آئے تھے پٹھان کے ہوٹل میں کولڈ ڈرنک پینے۔ بائی دا وے انیشلی جو ہمارا پلان تھا وہ چائے پینے کا تھا، لیکن چلتے چلتے آتے آتے ہم لوگ نے یہاں پہ آ کے کولڈ ڈرنک پی ریگولر، صحیح ہے، کیونکہ obvious سی بات ہے اتنی گرمی ہے تب کہ نومبر دسمبر چل رہا ہے، سوری نومبر اکتوبر چل رہا ہے، اور اس میں بھی اتنی گرمی ہو رہی ہے کراچی کے اندر۔ بیکاز اینی وے اب ہم لوگ یہاں پہ کلاس کی طرف جا رہے ہیں، بیکاز گروپ میں میسج آیا تھا کہ سر اٹینڈنس لے رہے ہیں، تو اس کے لیے فٹافٹ جانا پڑے گا، بیکاز اٹینڈنس ہی سب سے بڑی وہ موٹیویشن ہوتی ہے بچوں کے لیے یونیورسٹی آنے کی۔ اوکے، اینی وے ہم لوگ یہاں پہ کلاس کے اندر آ گئے تھے، سر اٹینڈنس لے رہے تھے، اور اٹینڈنس کے بعد جو ہماری ساری کلاس ختم ہو جائے گی، کیونکہ فنکشن انگلش کی بھی ہو گئی، اسلامک کی بھی ہو گئی ہے، لاسٹ کلاس ہے یہ والی، اور کیا کہتے ہیں اس کے بعد چھٹی ہے ہماری۔ اوکے، اینی وے ایز یو نو جیسے کہ جمعے کا دن ہے، کلاس وغیرہ بھی ختم ہو گئی تھی ہماری، تو ہم لوگ یہاں پر نماز پڑھنے آئے تھے JCR روم میں۔ تو ویسے تو JCR روم نہیں، JCR روم کے سامنے کوئی نماز پڑھنے کی جگہ ہے، تو ہم لوگ وہاں پہ پڑھ رہے تھے، بیکاز JCR روم فل جو ہے بھرا پڑا ہوا تھا، وہاں پہ شور شرابہ ہی ہو رہا تھا۔ سو یا ہم لوگ نماز پڑھ رہے تھے، نماز پڑھنے کے بعد میں اور میری دوسری بات دوست ہے، ہم دونوں آ کے یہاں پہ لائبریری میں ڈیرا ڈالا ہوا تھا ہم دونوں نے۔ ہم لوگ ایکچولی لائبریری میں نا یہاں پہ ناولس وغیرہ ڈھونڈنے آئے تھے، اور ہمیں کوئی خاص اتنا مطلب جس ٹائپ کا یا جس ٹیسٹ کا ہمارا ناول، جو ٹیسٹ ہے ہمارا ناول میں، ویسے ناولس یہاں پہ تھے نہیں۔ ایک مجھے یہ ملا تھا اردو ناول، جو میری دوست نے مجھے دکھایا تھا، بتا رہی تھی کہ بہت فیمس ہے، میں نہیں جانتی، سوری۔ سو اور یہاں پہ پتہ نہیں کون کون سا ناول وہ مجھے نکال کے دے رہی تھی کہ یار اس پہ مووی بنی ہوئی ہے، اس پہ یہ بنی ہوئی ہے۔ سو آئی واز جسٹ، میں سب دیکھ رہی تھی، بیکاز جس طرح کے وہ ناول پڑھ رہی تھی ہے وہ اس طرح کے ناول میں نے نہیں پڑھے ہوئے، ٹھیک ہے، اس نے جس طرح کے پڑھے ہوئے ہوں گے وہ میں نے نہیں پڑھے ہوئے، آئی تھنک ہاں اس طرح کا ہی کچھ ہے بس۔ یہاں پہ ہم نے کچھ ہیری پوٹر کی سیریز بھی ہمیں نظر آئی تھی۔ سو یا ویسے میں نے بائی دا وے ہیری پوٹر دیکھی ہوئی، میری دوست نے نہیں دیکھی ہوئی تھی، تو میں نے اس کو بتایا تھا کہ یہ ہیری پوٹر کی چیز ہے۔ اینی وے تو کچھ اس طریقے سے میرا فرائیڈے کا دن بھی کمپلیٹ ہوتا ہے یونیورسٹی کا۔ سو بائی دا وے اب میرا اسٹارٹ ہوتا ہے منڈے کا دن۔ ویسے تو ایکچولی پورا ویک کمپلیٹ ہو چکا ہے، لیکن منڈے کا دن میں نے اس لیے انکلوڈ کیا ہے کیونکہ ہمارا منڈے کو کوئز تھا، مطلب اگلے دن ہمارا کوئز ہے ٹیوزڈے کو فزکس کا، اور منڈے کو ہم لوگوں نے لائبریری میں بیٹھ کر ہم لوگوں نے پڑھائی کی تھی، اور وہ بھی پتہ ہے کتنے نمبر کے، پورے 5 نمبر کے MCQs کے لیے۔ لائک کین یو گائز بلیو دیٹ کہ ہم لوگ ایکسٹرا جو ہے لائبریری گئے، ہم 3 گھنٹہ وہاں بیٹھ کے ہم نے پڑھائی کی، اور پھر ہم نے جب دیکھا تو ہمیں پتہ چلا کہ جو کوئز ہے وہ صرف 5 نمبر کا کوئز ہے۔ اینی وے لیکن کوئی بات نہیں، چلتا ہے، مطلب کیا کریں یار، کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں۔ اینی وے تو ہم لوگ وہاں پہ بیٹھ کے ہم نے کوئز کی تیاری کی تھی اپلائیڈ فزکس کے، صحیح ہے، جو کہ صرف 5 نمبر کا تھا۔ سو یا دیٹس اٹ۔ تو اس طریقے سے میرا پورا جو دن ہے، پورا جو ویک ہے وہ گزرا ہے، لائک منڈے ٹیوزڈے اور تھرسڈے فرائیڈے، ویڈنسڈے کو گیپ آ گیا۔ سو یا دیٹس اٹ۔ سو سیٹرڈے سنڈے تو چھٹی ہوتی ہے، سو دیٹس اٹ، یہ میرا دن تھا۔ اور یا thank you so much for watching, and if you guys like my videos, so do subscribe, like, comment down below. I love you guys, bye.